मोहब्बत में लोग नाम बदल लेते हैं, शहर बदल लेते हैं, लेकिन शामली से आई एक कहानी में आरोप इतने ज्यादा गंभीर हैं कि मामला सीधे धर्मांतरण, साजिश और पाकिस्तान कनेक्शन तक पहुंच चुका है। आयुष मलिक, जिसने अपना नाम बदल लिया, अपना धर्म बदल लिया और बन गया मोहम्मद अली। कि आयुष मलिक अब खुद को मोहम्मद अली बताता है। यूपी के शामली में हिंदू से मुस्लिम बने आयुष मलिक का हम मामला अब तूल पकड़ता जा रहा है। मोहम्मद अली उर्फ आयुष मलिक पिछले 3 दिनों से पूरी दुनिया के सामने, मीडिया के सामने अलल ऐलान ये कह रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह मैं मुसलमान हूँ, मुझे मुसलमान होने पर फ़ख्र है और मैं दोबारा हिंदू नहीं बन सकता। अल्हम्दुलिल्लाह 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 आई एम मुस्लिम। पूरी दुनिया के सामने इस बात का भी मोहम्मद अली एतराफ़ कर रहे हैं, मैंने अपनी मर्ज़ी से इस्लाम कबूल किया है। साल 2007-8 से ही मज़हब इस्लाम में मेरी दिलचस्पी थी और मैं इस्लाम के बारे में रिसर्च करता था, इस्लाम को जानने की कोशिश कर रहा था। उस वक्त इंटरनेट इतनी फरावानी के साथ अवेलेबल नहीं था, मोबाइल नहीं आया था, व्हाट्सएप का ज़माना नहीं था, तो मैं साइबर कैफ़े में जाता था, वहाँ बैठकर घंटों अपना वक्त गुजारता था और इस्लाम के बारे में रिसर्च करता था, जानता था व्हाट इज़ इस्लाम। और फिर इस्लाम में मेरी दिलचस्पी बढ़ती गई और मैंने इस्लाम अपना लिया, मैं मुसलमान बन गया। बार बार 3 दिनों से आयुष मलिक यानी मोहम्मद अली की तरफ से कहा जा रहा है और देश की मीडिया मानने को तैयार नहीं है। मीडिया की तरफ से बार बार यही कहा जा रहा है मोहम्मद अली का ब्रेन वॉश किया गया, मोहम्मद अली को उसकी वाइफ चांदनी कुरैशी ने मुसलमान बनने पर मजबूर किया। मोहम्मद अली की अहलिया चांदनी कुरैशी और चांदनी कुरैशी के वालिद इस्लाम कुरैशी की नज़र मोहम्मद अली की दौलत पर थी, इनके असासे पर थी, इनके रुपये पर थी, क्योंकि करोड़पति है और चांदनी कुरैशी ने इनकी दौलत को हड़पने के लिए, इनकी जायदाद पर कब्ज़ा करने के लिए मोहम्मद अली का ब्रेन वॉश किया है। और आयुष मलिक उर्फ मोहम्मद अली की तरफ से बार बार कहा जा रहा है मैंने अपनी मर्ज़ी से इस्लाम कबूल किया है। इस्लाम कुरैशी और चांदनी कुरैशी गिरफ्तार है, जबकि उनकी गिरफ्तारी का कोई मतलब नहीं बनता और अब शामली की ज़िला अदालत ने उनको ज़मानत भी नहीं दी है। कई दिन पहले ही शामली पुलिस ने मोहम्मद अली के ससुर इस्लाम कुरैशी और उनकी अहलिया चांदनी कुरैशी को गिरफ्तार कर लिया। 10 अफराद के ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज है, 3 मौलाना के ख़िलाफ़ भी FIR दर्ज है, मोहम्मद अली के साले के ख़िलाफ़ भी FIR दर्ज है और ये दोनों जेल में बंद है। अब शामली की ज़िला अदालत में आज सुनवाई हुई और अदालत ने ज़मानत देने से इनकार कर दिया, ये दोनों अभी जेल में ही बंद रहेंगे। अब सवाल यह है कि चांदनी कुरैशी का यहाँ पर जुर्म क्या है, चांदनी कुरैशी के वालिद का जुर्म क्या है। मोहम्मद अली उर्फ आयुष मलिक खुद एतराफ़ कर रहे हैं कि 4 साल पहले दिल्ली में एक जगह जाकर हमने निकाह किया, इस्लामी अक़ीदे के मुताबिक हमने शादी की, लेकिन मैं पहले से मुसलमान था और मैंने अपने मुसलमान होने के बारे में लोगों को नहीं बताया था, अपने घर वालों से, दोस्तों से, सबसे मैंने छुपा कर रखा था। और उसकी वजह यह थी कि मेरी 3 बहनों की शादी नहीं हुई थी, तो मैं इंतज़ार कर रहा था कि मेरी तीनों बहनों की पहले शादी हो जाए, उसके बाद मैं अपने मज़हब के बारे में दुनिया को बताऊंगा ताकि मेरे घर पर उसका असर न पड़े, मेरी बहनों पर असर न पड़े। ये सोच थी आयुष मलिक की। इसके बावजूद भी मीडिया मानने को तैयार नहीं है, पुलिस और प्रशासन मानने को तैयार नहीं है। SIT की जांच अभी जारी है और मुझे लगता है कि जांच में भी जो सच है वही आएगा अगर ये लोग बेईमानी से काम न करें। एक इंटरव्यू के दौरान आयुष मलिक उर्फ मोहम्मद अली ने कहा कि मैं 2007-8 से ही इस्लाम में दिलचस्पी ले रहा था, मैं बहुत पहले मुसलमान हो चुका था। चांदनी कुरैशी के ताल्लुक़ में, कॉन्टेक्ट में आने से पहले ही मैं सच्चा पक्का मुसलमान बन चुका था, मुझे इस्लाम के बारे में पता था, लेकिन मैं जानबूझकर अपने रिलीजन के बारे में नहीं बता रहा था क्योंकि मेरी 3 बहनें हैं और मैं अकेला भाई हूँ। तो अगर मैं लोगों को बता देता कि मैं मुसलमान हूँ तो मेरा घर टूट जाता, इसलिए पहले मैंने इंतज़ार किया कि पहले हमारी तीनों बहनों की शादी हो जाए और जब मेरी तीनों बहनों की शादी हो गई है, उनका घर आबाद हो गया है, उसके बाद मैंने दुनिया को बताया कि हाँ मैं मुसलमान हूँ, मैंने इस्लाम कबूल कर लिया है। इससे पहले भी मैं जुमा की नमाज़ अदा करता था, मैं ईद की नमाज़ अदा करता था, 5 वक्त की भी मैं नमाज़ अदा कर रहा था, लेकिन मैं
چھپ کر نماز ادا کرتا تھا۔ جمعہ کی نماز ادا کرنے کے لیے مجھے اپنی دکان کو چھوڑ کر 30 کلومیٹر 40 کلومیٹر دور جانا پڑتا تھا، کسی دور دراز کے علاقے میں جہاں لوگ مجھے جانتے نہیں تھے، جہاں کے رہنے والے میرے علاقے کے نہیں تھے، وہاں میں جا کر خاموشی کے ساتھ جمعہ کی نماز ادا کر کے آتا تھا۔ آیوش ملک عرف محمد علی کا یہ بھی کہنا ہے کہ اگر کوئی 3 جمعہ کو لگاتار چھوڑ دے تو وہ کفر کے قریب جا سکتا ہے۔ اسلام میں لگاتار 3 جمعہ چھوڑنے کی اجازت نہیں ہے۔ 1 جمعہ اگر آپ چھوڑ دیں گے تو یہ معافی ہے، لیکن لگاتار 3 جمعہ کی نماز چھوڑنے کے بعد آپ کو معافی نہیں مل سکتی۔ اس لیے میں جمعہ کی نماز پڑھنے کی پابندی کرتا تھا اور مشقت اٹھا کر 30 کلومیٹر 40 کلومیٹر دور جا کر نماز ادا کرتا تھا۔ عید الاضحیٰ کی، عید الفطر کی بھی نماز ادا کرتا تھا اور دوسرے علاقے میں جاتا تھا۔ 5 وقت کی جو نمازیں ہیں اس کو بھی میں گھر پر خاموشی کے ساتھ سب سے چھپ کر ادا کرتا تھا۔ کبھی گھر کی چھت پر جا کر ادا کرتا تھا، کبھی اپنے کمرے میں اکیلے میں ادا کرتا تھا اور گھر والوں کو پتہ نہیں چل سکا تھا۔ خود آیوش ملک کے والد دیوراج ملک کا کہنا ہے کہ پچھلے کئی سالوں سے میں اپنے بیٹے میں تبدیلی دیکھ رہا تھا۔ اس نے اپنی داڑھی لمبی کر رکھی تھی۔ ہندو مذہب میں پہلے سے اس کو دلچسپی نہیں تھی، کبھی پوجا پاٹ نہیں کرتا تھا، لیکن میں اگنور کر رہا تھا، میں نظر انداز کر رہا تھا۔ مجھے یہ نہیں اندازہ تھا کہ اس نے اسلام اپنا لیا ہے، یہ مسلمان بن چکا ہے۔ میں یہ بھی دیکھتا تھا کہ بہت زیادہ یہ غور و فکر کرتا ہے، سوچ وچار کرتا ہے، لیکن اب جب اس کی تصویر سامنے آئی کہ اس نے یہاں عیدگاہ میں جا کر عید الاضحیٰ کی نماز ادا کی ہے، اس کے بعد اس نے یہ بھی کہا کہ چاندنی قریشی اس کی وائف ہے اور اس کو یہاں گھر میں لا کر رکھے گا، تب مجھے پتہ چلا کہ یہ سچ میں مسلمان ہو چکا ہے۔ اور پھر میں نے پولیس میں کمپلین دی اور میں نے کہا کہ چاندنی قریشی اور اس کے والد نے میرے بیٹے کو ورغلایا ہے۔ میڈیا میں تو لگاتار یہی نریٹو چلایا جا رہا ہے کہ دیوراج ملک کے پاس کروڑوں کی پراپرٹی ہے اور اسی کروڑوں کی پراپرٹی پر نظر ہے چاندنی قریشی کی، چاندنی قریشی کے باپ کی، اور اس لیے آیوش ملک کا ان لوگوں نے برین واش کیا۔ جبکہ ایک انٹرویو کے دوران آیوش ملک نے یہ بھی کہہ دیا کہ میری جو پراپرٹی ہے کروڑوں کی نہیں ہے۔ دراصل آج تک کا ہی ایک رپورٹر تھا اور کہہ رہا تھا کہ پتہ ہے آپ کی کروڑوں کی پراپرٹی پر کسی کی نظر ہے، تو اس نے کہہ دیا کہ کیوں جھوٹ بول رہے ہو۔ کس نے کہا کہ کروڑوں کی پراپرٹی جو کچھ ہے اور مجھے اس سے کچھ مطلب نہیں ہے۔ میں نے اپنے والد کو کہہ دیا ہے مجھے اس میں کوئی دلچسپی نہیں ہے، مجھے نہیں چاہیے، اب چاہو تو دو چاہو تو نہ دو۔ جہاں تک میرے سسرال والوں کا تعلق ہے، میرے برادر ان-لا کا تعلق ہے، تو ان لوگوں کا کوئی رول نہیں ہے مجھے اسلام قبول کروانے میں، مسلمان بنانے میں۔ کیا آپ دیکھ کر، کیونکہ آپ تو میڈیکل سٹور، آپ کی کروڑوں کی پراپرٹی ہے، 100 کروڑ سے زیادہ کی تو آپ کی ورتھ پراپرٹی ہے، کس طرح سے آپ موٹیویٹ ہوئے اور کیا کیسے آپ کے ہاں اتنا ہائی لائٹ کرنے کا مطلب 100 کروڑ کی کہاں ہوئی پراپرٹی؟ ٹھیک ہے، جو بھی پراپرٹی اسٹور والے ہیں نارمل۔ آیوش ملک عرف محمد علی نے یہ بھی بار بار کہہ رکھا کہ وہ زیادہ تر ڈاکٹر اسرار احمد کی ویڈیو دیکھا کرتے تھے۔ اب پولیس نے بھی اور گودی میڈیا نے بھی یہ نریٹو چلا دیا۔ کون ہے ڈاکٹر اسرار احمد جس نے محمد علی کو مسلمان بنا دیا؟ پاکستان کا یہ ملا انڈیا کے نوجوانوں کو ورغلاتا ہے، ان کو پیسے کی لالچ دیتا ہے، ان کو مسلمان بناتا ہے، ایسے کو بخشا نہیں جائے گا۔ اب میڈیا کو، پرشاسن کو یہ نہیں پتا کہ جس ڈاکٹر اسرار احمد کے بارے میں آپ یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ انہوں نے اس نوجوان کو ورغلایا، اپنے سے قریب کیا اور مسلمان بنا دیا، وہ ڈاکٹر اسرار احمد ابھی زندہ ہی نہیں ہیں۔ سال 2010 میں ہی ان کا انتقال ہو گیا۔ اب یہ الگ بات ہے کہ ان کے انتقال کے بعد بھی ان کی ویڈیو انٹرنیٹ پر یوٹیوب چینل پر موجود ہے اور کوئی دیکھ کر اسلام قبول کر رہا ہے، اسلام کے بارے میں معلومات حاصل کر رہا ہے، جس میں ڈاکٹر اسرار احمد کا کیا قصور ہے یا ان کی کیا غلطی ہے کہ ان کی ویڈیو کو سن کر کوئی مسلمان بن رہا ہے۔ اب حیرت کی بات یہ ہے، پچھلے 3-4 دنوں سے مین اسٹریم میڈیا میں روزانہ 4-5 اسٹوری اس طرح کی ہو رہی ہے۔ ہر ایک ٹی وی چینل پر محمد علی عرف آیوش ملک یا آیوش ملک عرف محمد علی، اس کو زبردستی مسلمان بنایا گیا ہے، اس کا باپ پوری کوشش کر رہا ہے اس کو ہندو بنانے کی، اور اس کی وائف کو، اس کے سسر کو، دوسرے لوگوں کو جیل میں بند کر دیا گیا، ان کو ضمانت بھی نہیں مل سکی۔ اب سوچئے دوسری طرف اگر کوئی
मुसलमान हिंदू बन जाता है और वो आकर कहता है कि मैंने हिंदू धर्म इख्तियार कर लिया, तो मीडिया में एक लाइन की खबर ये नहीं चलती है कि इसका ब्रेन वॉश किया गया है, किसी ने इसको पैसे की लालच दी है या ओहदा की लालच के लिए इसने हिंदू रिलीजन को इख्तियार कर लिया। वैसे उंगलियों पर आप गिन सकते हैं जिन लोगों ने इस्लाम को छोड़कर हिंदू रिलीजन को इख्तियार किया है, और ऐसे नामों में सिर्फ एक नाम मिलता है वसीम रिजवी का, जिसने इस्लाम को छोड़कर हिंदू धर्म को इख्तियार कर लिया और उसका नाम रखा गया था जितेंद्र त्यागी। तो वसीम रिजवी के अलावा कोई और नाम आपको नहीं मिलेगा जिसने इस्लाम को छोड़कर हिंदू धर्म को इख्तियार कर लिया हो। हाँ, मोहब्बत की खातिर बहुत सारी लड़कियों ने इस्लाम को छोड़ा है, हिंदू धर्म को अपनाया है, लेकिन शादी के लिए, अपना घर बसाने के लिए, और उनमें से ज़्यादातर लड़कियों का अंजाम भी अच्छा नहीं हुआ। दूसरी तरफ ऐसे लोगों की एक लंबी फहरिस्त है जो हिंदू रिलीजन को छोड़कर इस्लाम रिलीजन में आ रहे हैं, इस्लाम को अपना रहे हैं, और वो यही कहते हैं कि हमने अपनी मर्ज़ी से इस्लाम कबूल किया है। मीडिया की तरफ से हमेशा ये नैरेटिव चलाया जाता है कि धर्म परिवर्तन का पूरा रैकेट चल रहा है, करोड़ों की फंडिंग आती है पाकिस्तान से और लोगों को मुसलमान बनाया जाता है। अब ये बात समझ में नहीं आती कि एक तरफ हमारी यही मीडिया ये खबर चलाती है कि पाकिस्तान भिखारी है, कंगाल है, उसके पास आटा ख़रीदने का पैसा नहीं है, भूखे मरते हैं, उनकी लाइफ स्टाइल अच्छी नहीं है। दूसरी तरफ उस पाकिस्तान के पास इतना पैसा कहाँ से आ जाएगा कि वो इंडिया की हिंदुओं को मुसलमान बनने के लिए फ़ंड देगा, पैसा देगा और यहाँ पूरा असासा अपना भेज देगा। कि आपको ऐसा लग सकता है कि पाकिस्तान इतना बड़ा धर्म परिवर्तन का रैकेट चला सकता है, लेकिन मीडिया का यही नैरेटिव रहता है। दिल्ली यूनिवर्सिटी के उस्ताद हैं, बड़े मशहूर प्रोफेसर हैं जनाब अपूर्वानंद साहब, उन्होंने अपना एक स्टेटमेंट दिया और कहा कि अगर कोई मुसलमान हिंदू बन जाता है तो उसको सेलिब्रेट किया जाता है, कभी नहीं कहा जाता कि दोबारा उसको मुसलमान बन जाना चाहिए। लेकिन आयुष मलिक चीख चीख कर कह रहा है कि वो मुसलमान बन चुका है, अपनी मर्ज़ी से उसने इस्लाम कबूल किया और अब दोबारा वो हिंदू धर्म में जाने वाला नहीं है। तो मीडिया कह रही है उसका ब्रेन वॉश किया गया। आयुष मलिक कह लिया चांदनी कुरैशी के बारे में पिछली वीडियो में मैंने तफसील से बताया था कि यहाँ पर जो स्टोरी है, जो कहानी है, बिल्कुल डिफरेंट है, अलग है। अक्सर यही होता है कि एक लड़की मुसलमान होती है और कोई लड़का अगर उससे शादी करना चाहता है, और अगर कोई गैरतमंद मुसलमान लड़की होती है, मुकम्मल तौर पर इस्लाम पर अमल करने वाली होती है, तो लड़की शर्त लगा देती है कि इस्लाम में दुल्हा दुल्हन दोनों का एक मज़हब से होना ज़रूरी है, दूसरे मज़हब वालों से हमारी शादी नहीं हो सकती। और इस तरह की कोई मिसाल मिलती नहीं है। कोई लड़का होता है, कोई लड़की उससे मोहब्बत करती है, तो लड़का लड़की से कहता है कि तुम इस्लाम कबूल कर लो, फिर मैं तुमसे शादी कर लूँगा। तो लड़का किसी लड़की को मुसलमान बना देता है, लेकिन वहाँ पर भी वो लड़की कहती है मैंने अपनी मर्ज़ी से इस्लाम कबूल किया है, और ज़बरदस्ती धर्म परिवर्तन का वहाँ पर भी कोई सबूत नहीं होता। लेकिन यहाँ अलग कहानी है। मोहम्मद अली का नाम था आयुष मलिक, इसने इस्लाम का मुताला करना शुरू किया और 10-12 साल पहले इसने इस्लाम कबूल कर लिया। इस्लाम कबूल कर लेने के बाद इसकी मुलाकात होती है चांदनी कुरैशी से, और चांदनी कुरैशी का पुरानी तस्वीर को देखिए। ये लिबरल लड़की है, जिम ट्रेनर थी, फिजियोथेरेपिस्ट थी, दूर दूर तक इसकी ज़िंदगी में कहीं पर इस्लाम नज़र नहीं आता। ये हिजाब नहीं करती थी, पर्दा नहीं करती थी। अब जब आयुष मलिक को चांदनी कुरैशी पसंद आ गई, दोनों ने एक साथ रहने का, शादी करके ज़िंदगी गुजारने का फ़ैसला किया। मोहम्मद अली उर्फ आयुष मलिक ने चांदनी कुरैशी से कहा कि अब हम रिश्ता में बंधने जा रहे हैं तो तुम्हें भी हिजाब करना होगा। ये जो लिबरल लाइफ है तुम्हारी, इसको तुम्हें छोड़ना पड़ेगा, तुम्हें इस कपड़े को छोड़ना पड़ेगा, इस्लामी लिबास में आना पड़ेगा। और उसके बाद ही चांदनी कुरैशी की ज़िंदगी बदल जाती है। अब चांदनी कुरैशी के एक तरफ इस तस्वीर को देखिए, दूसरी तरफ हिजाब में मौजूद इसकी इस तस्वीर को देखिए। चांदनी कुरैशी ने आयुष मलिक की बात को माना, उसने हिजाब करना शुरू कर दिया, उसकी ज़िंदगी में तब्दीली आ गई। अब चांदनी कुरैशी की ज़िंदगी में जो बदलाव आया है, इसका क्रेडिट जाता है आयुष मलिक को, मोहम्मद अली को, न कि मोहम्मद अली को मुसलमान बनाने का किसी तरह का कोई क्रेडिट जा सकता है चांदनी कुरैशी को, क्योंकि शादी के बाद साल 2022 के है और मोहम्मद अली ने इस्लाम कबूल कर लिया था 2009-10 के बाद ही। ख़ुद उसके वालिद देवराज मलिक कई इंटरव्यू में इस बात का एतराफ़ कर चुके हैं कि उनके बेटा की शुरू से हिंदू धर्म में दिलचस्पी नहीं थी, उसकी कोई रुचि नहीं थी, वो पूजा पाठ के ख़िलाफ़ था, हिंदी देवी देवताओं के वो ख़िलाफ़ था। जब उसका बाप ये एतराफ़ कर रहा है तो मतलब साफ़ है कि मोहम्मद अली ने अपनी मर्ज़ी से इस्लाम कबूल किया है, किसी ने उस पर कोई प्रेशर
نہیں بنایا ہے, کسی طرح کی دولت کے لالچ میں آ کر اس نے اسلام کو نہیں اپنایا ہے, اور ایک دوسری لڑکی کو بھی اس نے راہ راست پر لا دیا ہے, اس کو بھی اس نے پریکٹسنگ مسلمان بنا دیا ہے. اب اس میں چاندنی قریشی کو جیل میں رکھنا یا اس کے والد کو جیل میں رکھنا, دوسرے لوگوں کے خلاف FIR کا کیا جانا بات سمجھ سے بالا تر ہے. وہیں دوسری طرف کئی سارے پنڈت ہیں, پجاری ہیں, ہندو دھرم کے رہنما ہیں, وہ کھلے عام کہتے ہیں کہ میں نے اتنے مسلمانوں کو ہندو بنا دیا ہے, ان کا دھرم پریورتن کرا دیا ہے, ان کا ہم نے سب کچھ کرا دیا ہے. تو ان کے خلاف کوئی ایکشن نہیں ہوتا, ان باباؤں کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہوتی. دوسری طرف محمد علی کی طرف سے چیخ کر کہا جا رہا ہے کہ میں نے اپنی مرضی سے اسلام قبول کیا, تو اس کو میڈیا برین واش بتا رہی ہے. ویسے ایک بات اچھی یہ ہے کہ محمد علی کا انٹرویو لگاتار تمام ٹی وی چینلوں پر آ رہا ہے, اور محمد علی کا ہر ایک انٹرویو بہت اہم ہے, معنی خیز ہے. محمد علی جو سچائی ہے, جو حقیقت ہے, وہ بتا رہے ہیں کہ کیسے اسلام نے ان کی زندگی بدل دی ہے, کیسے انہوں نے اسلام کو قبول کیا ہے. اور دیش کی میڈیا کو بھی اس سچائی کو ایکسیپٹ کر لینا چاہیے کہ کوئی بھی شخص اپنی مرضی سے اسلام قبول کرتا ہے, اپنی چوائس سے وہ کسی ریلیجن کو اپناتا ہے. ایک انسان آزاد ہے, وہ چاہے تو جس ریلیجن کو اپنائے, جو ریلیجن اس کو سچا لگے اس کو قبول کرے, اور یہ مذہبی آزادی پوری دنیا میں ہے. ایک انسان کی یہ فطری آزادی ہے کہ اس کو کون سا ریلیجن اچھا لگتا ہے, وہ اس کو کیا کھانا ہے, کیا پہننا ہے, کہ انسان کا ذاتی معاملہ ہے. اب اگر ایک انسان نے اپنی زندگی میں اسلام کو پسند کیا ہے, چوز کیا ہے, اور آپ مجبور کریں گے کہ تمہیں مسلمان بن کر نہیں رہنا ہے, تو اس کے فریڈم آف ایکسپریشن پر حملہ ہے, یہ اس کے پرسنل رائٹ پر حملہ ہے, اس کی ذاتی زندگی پر اٹیک ہے. اور دنیا کے کسی بھی دیش کے قانون میں اس کی اجازت نہیں دی گئی ہے کہ آپ ایک شخص کو اس کی مرضی کے مطابق زندگی گزارنے سے روک سکتے ہیں. اس وقت محمد علی کے ساتھ, آیوش ملک کے ساتھ یہی ہو رہا ہے. اب CID کی جانچ جاری ہے, دیکھیے CID کی جانچ میں کیا ہوتا ہے. امید یہی ہے کہ اگر CID کی رپورٹ آ جاتی ہے, اس کے بعد کہیں اسلام قریشی کو اور چاندنی قریشی کو ضمانت مل جائے, وہ جیل سے باہر آ سکے. محمد علی کا بار بار کہنا ہے میری وائف کا یا اسلام قریشی کا میرے مذہب اسلام میں آنے سے کچھ بھی لینا دینا نہیں ہے, وہ تمام لوگ بے قصور ہیں. اس ویڈیو میں اتنا ہی. آپ اپنی رائے ضرور لکھیے, مجھے بتائیے. ملا ٹائمز کی ممبرشپ لے لیجئے, یہاں پر ایک QR کوڈ موجود ہے, ڈسکرپشن میں لنک موجود ہے. پھر ملاقات ہوگی. اگر آپ چاہتے ہیں کہ میڈیا کے میدان میں ہماری کوئی آواز بنے, ملا ٹائمز مضبوط ہو, اور اسی طرح آزادی کے ساتھ یہ ادارہ کام کرتا رہے, تو آپ کو اس کی منتھلی ممبرشپ اور سبسکرپشن لینی ہوگی. زیادہ نہیں, مہینے میں 99 یا 299 کی بھی آپ ممبرشپ لیں گے, یہ ادارہ مضبوط بنے گا. آپ کی آواز کو اسی طرح ملا ٹائمز اٹھاتا رہے گا. یہاں ایک QR کوڈ آپ کو دکھ رہا ہے, اس کو آپ اسکین کر سکتے ہیں, یا ڈسکرپشن میں ہماری ویب سائٹ کا لنک موجود ہے, اس پر کلک کیجئے. اس طرح کا پیج کھلے گا آپ کے موبائل پر, جہاں پہلے اپنا نام لکھنا ہے, جس طرح کالم بنا ہوا ہے فرسٹ نیم اینڈ لاسٹ نام کا. اس کے بعد فون نمبر آپ کو لکھنا ہے, اس کے نیچے ای میل ID آپ کو اپنی ڈالنی ہے, اس کے نیچے I ڈکلیئر لکھا ہوا ہے, جہاں آپ کو ٹک کر دینا ہے. نیچے آ جائیں گے, پے ناؤ کا بٹن موجود ہے, جیسے ہی آپ کلک کریں گے UPI اپلیکیشن کھل جائے گا, خواہ گوگل پے ہو, فون پے ہو, پے TM ہو یا کچھ اور ہو, اور وہاں سے آگے جو پیمنٹ کا پروسیس ہے اس کو کمپلیٹ کرنا ہے. اس طرح آپ ملا ٹائمز کے ممبر اور سبسکرائبر بن جائیں گے.